इंज दुनिया दा सफर मुकाइए। इधरों अल्लाह जुल जलाल वली कराम दी तरफों मौत दा पैगाम आ जाए, उधरों अल्लाह जुल जलाल दे रजा और रहमत दे सर्टिफिकेट मुयसर आ जान। यानी जाना ते हर हाल विच दुनिया तो है ही है। ए ते जान वाला दुनिया तो चला गया, बेटा ते ता दुनिया तो चला गया, बाप ते ता दुनिया तो चला गया, हाँ हाँ भैना भरा ने ते ता दुनिया तो चले गए ने। हुण जेड़े जिंदा ने हुण उन्हां दे जिम्मे फौत शुदगान दे हक ने, उन्हां दा हक की है? वैसे ते ए वे दुनिया दे अंदर केड़ा बंदा है जिन्हों अपने किसी प्यारे दे जान दा सदमा ना उठाना पिया होए? केड़ा बंदा दुनिया दे अंदर है जिन्हें किसी दी जुदाई दा दुख ना वेखिया होए? केड़ा बंदा जिन्हें किसी दी जुदाई दा सदमा ना वेखिया होवे? तुसी दूर ना जाओ, मेरे ते तुहाडे पीरो मुर्शद जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायनात दे इमाम, सारी कायनात दियां अल्लाह ने सरदारियां पैगंबर नूं अता फरमाइयां ने। मेरा ईमान ते मेरा अकीदा ए वे दुनिया दे अंदर वे इज्जत और अजमत दा ताज अल्लाह ने मेरे पाक नबी दे सर मुबारक ते रखिया। ते कयामत दा दिन होना ना ते खुद मेरे पाक पैगंबर अपनी ज़बाने नबुव्वत तो ऐलान फरमा रहे ने, आना सय्यदो वुल्दे आदम, आना सय्यदो वुल्दे आदम यौमल क़यामत वला फ़ख़रा व बियदी लिवाउल हम्द वला फ़ख़रा व मा मिन नबिय्यिन यौमइज़िन आदम फमन सिवा इल्ला तहता लिवाई। अल्लाह ने दुनिया दे अंदर भी इज्जत अजमत मेरे पाक पैगंबर दा मुकद्दर बनाया। कयामत दे दिन वे सारी औलाद आदम दी सरदारी दा ताज अल्लाह ने मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलाम दे सर मुबारक ते रखना है। आप जैसी हस्ती, आप जैसी शख्सियत ते मेरे पैगंबर ने वाला कोई एक सदमा ते नहीं ना वेखिया। आप दुनिया ते जलवागर होए, आप दुनिया ते तशरीफ ले आए ने ते अल्लाह दुल जलाल ने बाप दे साए तो ही महरूम फरमा दिता। अजे आए नहीं दुनिया ते आए नहीं ते मेरे महबूब दे बाप दुनिया तो चले गए ने। आप अजे 6 साल दी उम्र नू पहुंचे ने, अल्लाह ने मां दियां जुदाइयां दा सदमा दिखा दिता। आप अजे तकरीबन 8 साल दी उम्र नू पहुंचे ने। मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलाम दे दादा मुहतरम आप भी दुनिया तो रुखसत फरमा जाते ने। मेरे भाई मेरे बरादर इत्थे ही बस नहीं, फिर मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह जुल जलाल वली कराम ने 4 बेटियां अता फरमाइयां ने। इन्हां 4 बेटियां चो 3 बेटियां नू मेरे पैगंबर ने अपने हत्थां नाल कबरां दे अंदर उतारिया। अल्लाह ने मेरे पैगंबर नू 3 बेटे अता फरमाए ने। इन्हां 3 बेटियां नू मेरे पैगंबर ने कबरां दे अंदर उतारिया। केड़ा बंदा दुनिया दे अंदर जिन्हों इंज दा कोई दुख ना आया होए, इंज दा सदमा ना आया होवे, लेकिन अल्लाह वाले हो गल ज़हन दे अंदर बैठा लो, जेड़े जान वाले ने मां बाप ने ते तां, भैणा भरा ने ते तां, अजीजो अकारब ने ते तां, रिश्तेदार ने ते तां, उन्हां वास्ते दुआवां करया कर। वल्लज़ीना जाओ मिन बादिहिम यक़ूलूना रब्बना इग़फ़िर लना वाले आज जान वाले दे फौत शुदगान दे साडे जिंदियां ते हक जड़े ने। वल्लज़ीना जाओ मिन बादिहिम यक़ूलूना रब्बना इग़फ़िर लना वाले इख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान वला तजअल फी क़ुलूबिना गिल्लन लिल्लज़ीना आमनू रब्बना इन्नका रऊफ़ुर रहीम।
اللہ ذل جلال نے تیرے میرے ذمے حق رکھے آئے ماں باپ فوت ہو گئے نے تے جان والے اونا پیاریاں واسطے اپنے رب کولو دعا کریا کر جنہ ماں باپ نے تیرے واسطے محنتاں کیتیاں نے جنہ ماں پیاں نے تیرے واسطے مشقتاں برداشت کیتیاں نے جنہ ماں پیاں نے تیری زندگی دے رہن سہن دے انتظام کیتے جس ماں نے تینوں ساری ساری رات اپنے کلیجے تے لٹا کے راتاں بسر کیتیاں جس باپ نے تیرے نال انیاں محبتاں کیتیاں نے لوگ گرمیاں دی شدت دوپہر دے اندر لوگ ایسیاں چ لیٹے نے تیرا بڑھا باپ اینج گرمی دے اندر ریڑی لگا کے کھلوتا ہے لوگ مٹھی نیند ستے نے تیرا باپ رات ویلے محنتاں مزدوریاں کردہ پھردا ہے اور میرے بھائی گوندلا والے دے باسیو اردا گرد تو آن والے ہو پروانے ہو یار اس بڑھے باپ دا حق تے بندہ ہے نا اس ماں دا حق تے بندہ ہے نا کدی پچھلی رات ویلے اٹھن دی اللہ توفیق نصیب فرما دے مالک دے سامنے ترلا کریا کر اپنے خالق دے سامنے منت کریا کر آکھیا کر رب رحمہما رب رحمہما اور یار جن نے تیری جوانی سنبارن واسطے اپنی جوانی تیرے نائے لا چھڑی جن نے مستریاں پیچھے دابڑے اٹھا کے محنتاں تے مشقتاں دی انتہا کر دیتے آج رب نے تینوں عہدہ عطا فرمایا رب نے تینوں عزت عطا فرمائی رب نے تینوں کرسی تے عظمت عطا فرمائی تے ظالمہ پیو نو پہچانن تو انکار کر دینا میں انج دے واقعات بھی پڑھے نے وڈیرا باپ عام انسان عام سادہ جا بندہ تے پتر نو رب نے کرسی عطا کر دیتی ہے تو سمجھنا میری محنت دا نتیجہ اور کملیا تینوں پتہ نہیں تیری بڑھی ماں نے راتاں جاگ جاگ کے کیویں رب اگے ترلے کیتے ہون گے تو سمجھنا میری محنت دا نتیجہ تیرے بڑھے باپ نے راتاں جاگ جاگ کے کیویں تیرے واسطے اللہ کولوں ترلے تے منتاں کیتیاں نے اج باپ ملن واسطے آیا تے ملازم نو آندا اے تے ساڈے ڈنگراں نو پٹھے پان والا ہے بابے نو پیچھے ہٹا دے کیڑا منہ لے کے جائے گا اللہ دے دربار اندر یار کدی تے مالک دے سامنے ترلا کر کے آکھیا کر رب رحمہما رب رحمہما کما ربیانی صغیرا اے عرشاں والے یا ربا جویں نہ میرے تے رحم فرمایا جویں نہ میرے نہ محبتاں کیتیاں جویں نہ میرے تے شفقتاں لٹائیاں اللہ انہاں میرے تے رحم کیتا سونیا تو انہاں تے رحم فرما دے اللہ انہاں میرے نہ محبتاں کیتیاں نے مالک تو انہاں نال اپنی رحمت دا معاملہ فرما دے انہاں جان والے ماپیاں دا میرے ذمے حق ہے تیرے ذمے حق ہے دعا کریا کر رب رحمہما آکھیا کر ربنا اغفر لی والدی اللہ منو بھی معاف فرما دے میری امی تے میرے ابو نو بھی معاف فرما دے جان والے فوج شدگان جڑے نے اونا دے حق زندیاں دے ذمے اونا دے حق بیٹیاں دے ذمے اونا دے حق بیٹیاں دے ذمے اور آؤ ذرا غور فرمایا دے انہاں دکھ بڑے سے نبی علیہ السلام نے نا ایک دن صحابہ نو پوچھیا صحابیو پتا جے جنت سب تو پہلا کون جائے گا تے صحابہ عرض کر دینے اللہ و رسولہ عالم کڈا پیارا جواب ہے اس کھڑے ہی صحابہ نہیں پہندے جیڑی گل دا پتہ نہیں مسئلے دا پتہ نہیں حضور تسی اے کہنا چاہندے ہو اے فرمانا چاہندے ہو تو اڈی اے دے تو اے مراد اس پاسے ہی نہیں پہندے حضور فرماندے نے کون جائے گا اللہ و رسولہ عالم یا تسی جانو یا تو اڈا رب جانے سانو تے تاں ہی پتہ لگنا ہے نا سونے ہو جے تساں ارشاد فرمانا ہے تساں ساڈے رہنمائی فرمانی ہے تساں سانو دسنا ہے آپ فرماندے نے سب تو پہلا جنت دے اندر اونا مسکیناں تے مہاجراں نے جانا ہے
کہ جنہاں دے دل دے ارمان دل وچ ہی رہ گئے دنیا دے، جنہاں دے خواہشات دل دیاں دل اندر ہی رہ گئیاں، انہاں اللہ دی رضا دی خاطر دکھ بھی اٹھائے، پریشانیاں بھی اٹھائیاں، مصیبتاں بھی اٹھائیاں، ورنہ کدا دل نہیں کردا میں دنیا دے اندر بادشاہاں والی زندگی گزاراں، یار کدا دل نہیں کردا میرے اگے پیچھے خادم تے ملازم ہون، کدا دل نہیں کردا میرے چار چوفیرے نوکر ہون، کدا دل نہیں کردا میرے کو رہن واسطے اعلیٰ قسم دا بنگلہ تے کوٹھی ہوئے، کدا دل نہیں کردا میں ایک ایک دن دے اندر کئی کئی لباس بدلدا نظر آواں، دل انہاں دا بھی کردا سی، انہاں اللہ دی رضا واسطے سارا کو جو ٹھکرا دیتا ہے، اور ایک ہوئی تے وجہ ہے ایک دن کائنات دے امام علیہ السلام اینجا آپ تشریف لے جا رہے ہیں، نال میرے پاک پیغمبر علیہ السلام دے کچھ صحابہ نے تے سامنے ہونا حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ آپ تشریف لے آ رہے ہیں، نبی پاک علیہ السلام نے جناب مصعب نو ویکھیا نا تے میرے نبی دیاں اکھاں چوں آنسو جے ڈل پیندے نے، آنسو برس پیندے نے، صحابہ عرض کردے نے سونیو خیریت ہے وینا کیوں اچانک اکھاں برسن لگ پیاں نے؟ آپ فرماندے نے صحابیو او ویکھو نا میرا مصعب بن عمیر آ رہا، اور اے او عظیم نوجوان ہے جیڑا اسلام تو پہلا شہزادیاں والی زندگی بسر کرنے والا، اسلام تو پہلا ایک ایک دن دے اندر کئی کئی جوڑے بدلن والا، ایک ایک دن دے اندر کئی کئی لباس تبدیل کرن والا، تے اسلام لے آن دے بعد میرے مصعب دی حالت ہے کہ آج پورے جسم تے ایک کوئی چادر ہے تے اس چادر نو بھی کئی ٹاکیاں لگیاں نے، ایک کوئی جسم تے چادر ہے تے اس چادر نو بھی کئی ٹاکیاں لگیاں نے، اور نہ اسلام دی خاطر اپنا سب کچھ لٹا دیتا ہے، بلکہ ایک ہوئی جناب مصطفیٰ دے غلام نے اللہ نے شہادت دی موت نصیب فرما دیتی ہے، تے ایک کوئی جسم دی چادر ہے، سر کج دینے تے پیر ننگے ہو جاندے نے، پیر کج دینے تے سر ننگے ہو جاندے نے، اے کوئی عظیم لوگ نے جنہاں دے پچھلے دا حق بندا ہے، اے تے اللہ ذوالجلال دی رضا دی خاطر سب کچھ اپنا لٹا گئے نے، تے جدوں اللہ دے دربار چ پیش ہون گے تے جنت وچ جاندے ہاں فرشتے انہاں نو مبارکاں دیندے ہون گے، فرشتے فرشتے انہاں نو مبارکاں دیندے ہون گے، اور ایک قسمتاں والے نصیباں والے اللہ ذوالجلال دے جنت دے اندر داخل ہوندے ہون گے، اور قرآن نے بڑا پیارا انہاں دا نقشہ کھچیا، اللہ فرماندے نے وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا، دعا کرو اللہ سانو جنت کٹھیاں کر دے، ہولی ہولی آمین آکھیا جے، تھوڑا جا ہولی آمین آکھو، تہاڈا جے گوندلانا چھڈن نو میرا خیال جی نہیں کردا پیا، فرمایا وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا حَتَّى إِذَا جَاءُوهَا وَفُتِحَتْ أَبْوَابُهَا وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا سَلَامٌ عَلَيْكُمْ طِبْتُمْ فَادْخُلُوهَا خَالِدِينَ، نصیبہ والے جنت دے اندر داخل ہو رہے دے، قرآن نقشہ کھچ دے پیا، اذا جاؤوها وفتحت ابوابها، ان واسطے جنت دے دروازے کھول دیتے جان گے، دربان جنت دے دروازے کھولن گے، تے نال کی آکھن گے سلام علیکم،
اور جنوں ساڈے ارگے نو کوئی اٹھ کے سلام بلان نہیں تیار نہیں، او دا استقبال اللہ دے ملائکہ پہ کر دینے، سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین۔ اچھا یہ جنتی قسمتاں والے نصیباں والے جنت دے اندر چلے جان گے۔ ہون نیک ماں باپ تے نیک اولاد جنہاں نو اللہ ذوالجلال نے جنت دیاں بہاراں نصیب فرمانیاں نے، شرط اے وے کہ مشرک نہ ہوئے، شرط اے وے کہ ایماندار ہوئے تے اللہ دے جنت دا حقدار ہوئے۔ جے ماں باپ نے تے جنت دے اندر اللہ نے اپنیاں رحمتاں دے نال پہنچا دیتا ہے تے اے جنتی پوچھن ڈے نے، یا اللہ او میرا منڈا نہیں کتے نظر ہون ڈیا، شرط وے کہ ہوئے مومن درجے نے نا جنت دے اعلیٰ درجہ، پھر اس تو نیچے، پھر اور نبی علیہ السلام نے فرمایا جنت دا سب تو اعلیٰ درجہ وہ ہے جنت الفردوس، سب تو اعلیٰ درجہ جنت الفردوس دا۔ اور آپ نے فرمایا اے دے اتے پھر رب دا عرش ہے، سبحان اللہ۔ اسی واسطے آپ نے فرمایا نا جدوں منگو رب کو لو، نیری جنت نہ منگیا کرو، ہے تو جنت یہ ساری، لیکن آپ نے فرمایا جدوں منگو جنت الفردوس منگیا کرو۔ اللہ سانو فردوس سے اکٹھیاں فرما دے۔ آمینہ دے لال علیہ السلام دا فرمانے گرامی، اے جنتی جنت دے اندر نے جے ماں باپ نیک نے، متقی نے، پرہیزگار نے، اولاد بھی چنگی فرما بردار نے، ماپے بھی جنت چ، منڈے کڑیاں بھی جنت چ، تے او ذرا اچھے درجیاں تے نے، اے ذرا نیویں درجیاں تے نے۔ یا اللہ او ساڈا منڈا نہیں کتے نظر آن دیا، او ساڈی بیٹی بھی ایسے ہو نہیں نظر آن ڈئی۔ اللہ ذوالجلال فرماندے نے ہے تے او تواڈے تو تھلے والے درجیاں تے نے، لیکن چونکہ ہن آپس وچ ملان واسطے دو رستے نے، یا نیچے والیاں نو اوپر لے جاندا جائے یا اوپر والیاں نو نیچے لے آندا جائے ملاقات واسطے۔ اللہ ذوالجلال فرماندے نے ہاں تواڈی اولاد ہے وے تے اونا دے درجے نیویں نے، میں تواڈی نیکی دی وجہ تو تواڈیاں اولاداں نو بھی جنت وچ تواڈے برابر کر دینا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، میں جنت وچ ماپیاں دے برابر اولاداں نو بھی مقام عطا کر دینا وا، یعنی اونا دا مقام کٹا کے اونا نو نیچے نہیں لے آندا، نیچے والیاں دا مقام ودا کے ماپیاں دے نال ملا دیتا ہے، کیونکہ رب دا وعدہ بھی ہے نا۔ اللہ فرماندے نے تتنزل علیہم الملائکہ اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التي كنتم توعدون نحن اولیاؤکم فی الحیاۃ الدنیا وفی الآخرہ، آگے کیے وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ۔ جو چاہو گے جو منگو گے رب جنت وچ تانوں عطا فرما دیں گے۔ اور قرآن دا ایک اور مقام اے نصیبہ والے آپس دے اندر مل گئے نے تے منظر انج دا متقین علی فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتین دان فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ موجاں لگیاں نے کیویں وچ جنتاں دے عجب نظارے ہون گے،
विच जन्नतां दे अजब नज़ारे होणगे, ओदी रहमतां दे चलदे फवारे होणगे, विच जन्नतां दे अजब नज़ारे होणगे, ओदी रहमतां दे चलदे फवारे होणगे, पुजी होई मच्छी दी मेहमानी होवेगी, मुंह चो पानी ते नहीं आया, पुजी हुई मच्छी दी मेहमानी होवेगी, सदा रहन वाली जवानी होवेगी, जायके मच्छी दे लजीज ते करारे होणगे, जायके मच्छी दे लजीज ते करारे होणगे, विच जन्नतां दे अजब नज़ारे होणगे। ते गल बड़ी प्यारी जे, दाढ़ी मुछ कोलों शक्ल बेनियाज होवेगी, जन्नती सारे ही क्लीन शेप होने ने, सारे जन्नती बोलो, सारे जन्नती। हदीस दे जड़े अल्फाज ने ना, आप फरमांदे ने जुर्दुन मुर्दुन, मुछां भी कोई नहीं, दाढ़ी भी क्लीन शेप इनू ही आंदे ना, लेकिन वो वास्ते शर्त है इत्थे मुंह ते कुछ रखना पैगा, ताकि हौजे कौसर ते जाइए ते महबूब वेख के समझन भी ये कोई बेली अपना ही है। इत्थे मुस्तफा जैसा चेहरा ते नबी दी सुन्नत अपनाने दी कोशिश करनी चाहिए। दाढ़ी मुछ गोलों शक्ल बेनियाज होवेगी, हुसन यूसुफ दा दाऊद दी आवाज होवेगी, हुसन यूसुफ दा दाऊद दी आवाज होवेगी, 32 सालां दे जवान ओते सारे होणगे, 32 सालां दे जवान ओते सारे होणगे। मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम दे कोल एक बीबी आई वडेरी जी, सोनियो साडे लिए भी दुआ फरमाओ, अल्लाह सानू भी जन्नत अता फरमा दे। ते आप फरमाते ने बुढ़िया कोई नहीं जाना, बुढ़िया बाबेओ छुट्टी, हजूर फरमाते ने बुढ़िया नहीं जाना। बीबी परेशान आती होएगी भी असी को जान के बुढ़े होए हैं, बुढ़िया हम किदा जी करदा है। आमिना दे लाल अलैहिस्सलाम फरमाते ने बीबी नू दसो समझाओ, बीबी जन्नत विच बुढ़िया बन के नहीं जाना, बुढ़िया ने भी जवान बन के जाना है। मैं कुर्बान जावा, दाढ़ी मुछ कोलों शक्ल बेनियाज होवेगी, हुसन यूसुफ दा दाऊद दी आवाज होवेगी, 32 सालां दे जवान ओते सारे होणगे, विच जन्नतां दे अजब नज़ारे होणगे, और खांदे वन ते सवन्ने ओते फल होणगे, खांदे वन ते सवन्ने ओते फल होणगे, सोने चांदी दियां इट्टां दे महल होणगे, विच कस्तूरी वाले लगे होए गारे होणगे, विच जन्नतां दे अजब नज़ारे होणगे। अगर मापियां दा शान उच्चा, मकाम उच्चा है, ते औलाद दा मनसब छोटा, औलाद दा मर्तबा नीचे वे, ते अल्लाह जुल जलाल मापियां दी ख्वाहिश दे मुताबिक औलादां नू जन्नत विच मापियां दे नाल मिला देंगे। ते यार हक बनदा है ना कि जेड़े मापे दुनिया तो चले जान, उन्हां वास्ते अल्लाह कोलों दर्दे दिल नाल बख्शिश ते मगफरत दी दुआ करया कर। रब रहमुहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, आखिया कर रब्बना गफिरली वाले वाले दैया, उन्हां दा हक है मेरे जिम्मे, उन्हां जान वालियां दा हक है तेरे जिम्मे। असी अल्लाह कोलों दुआ करिए ते अल्लाह अपनी रहमत नाल दुआवां नू कबूल फरमा लैंदे ने। एक बंदा जन्नत दे अंदर फायदा ते औलाद दी दुआ दा मापियां नू, मापियां दी दुआ दा औलादां नू। एक बंदा आला जन्नत दे अंदर अल्लाह जुल जलाल ने शाना दे दित्तियां ने, एदा दर्जा वधा दिता है। ए आंदा अल्लाह अमल ते मैं हुण करदा कोई नहीं, क्योंकि अमल दा सिलसिला मुनकते हो गया, ते सोने मेरा
हुण मरतबा ते दर्जा किवें वधदा है पिया। फरमाया जिस औलाद नू दीन वाले पासे लगा के आया, जिस औलाद नू कुरान वाले पासे लगा के आया, ओ तेरा बच्चा इस काबल हो गया, दुआवां ओ करदा, मरतबे असी तेरे वधाई जाने, दुआवां ओ करदा है ते दर्जे असी तेरे वधाई जाने, जन्नत विच मकाम ते शान असी तेरे दे अंदर इजाफा करी जाने। यानी जान वालियां दा जिंदा लोगां ते हक है, उन्हां वास्ते दुआ करन रब्बना ग़फ़िरली, या जान वालियां वास्ते दुआ करन रब्बना ग़फ़िर लना वाले इख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान वला तजअल फी कुलूबिना गिल्लन लिल्लज़ीना आमनू रब्बना इन्नका रऊफ़ुर रहीम। हुण जान वाला बाप है या मां है, अगर खुदा न खास्ता ओदे जिम्मे कोई कर्ज रह गया, औलाद दे जिम्मे फौतशुदा दा हक की है, बाप फौत हो गया, मां फौत हो गई है, खसूसन हुण इन्हां दा हक एवे कि अपने बाप अगर ओ मकरूज है ते सब तो पहला ओदा कर्जा अदा किया जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मकरूज दा जनाजा नहीं सन पढ़ाया करदे, जनाजा है आप पहला सवाल कर दे, इन्हें किसी का कोई कर्ज ते नहीं देना जी सोने, नहीं नबी अलैहिस्सलाम जनाजा पढ़ाते, और अगर इन्हें किसी का कर्ज देना हुंदा ते नबी अलैहिस्सलाम फरमांदे तुसी जनाजा पढ़ लो, मैं मकरूज दा जनाजा नहीं पढ़ता। पहला साडे अजकल एक रिवाज चले कि जनाजे दे मौके ते बेटे ने ऐलान कर दिता है, या बेटे वालों बाप ने ऐलान कर दिता है, या भाई ने ऐलान कर दिता है, इन्हें जी जो कुछ किसी का देना लेना मैं ओदी जिम्मेदारी उठा रहा। एक गल ज़हन च रखो, जिन्हें जिम्मेदारी उठा लई है, और असा इंज दे लोग भी वेखे ने, उन्हें है वेला ते कढ़ो, दफनान तो बाद वो आए उन्हें है जी असा बुजुर्गों को इन्ना कर्ज लेना, उन्हें ओ कबर पई आ जा पुट ले जा, ओ कबर पई आ जा पुट ले जाके और डुब के मर जा। जिस बाप ने तैनू सांभिया ते पालिया, और जालिमा उस बाप दा कर्ज भी नहीं अदा कर सकता। अगर बेटे ने बाप दा कर्ज अपने जिम्मे ले लिया, या बाप ने बेटे दा कर्ज अपने जिम्मे ले लिया, ते जान वाला बरी उस जिम्मा हो गया जिन्हें अपने जिम्मे लिया। हुण अल्लाह दे दरबार विच अदा ना करेगा ते ओ ही मुजरम होएगा। जिन्हें अपने खाते पा लिया, अपने सिर बोझ उठा लिया, और अल्लाह दे दरबार च ऐसा बंदा ही मुजरम होवेगा, क्योंकि कर्ज माफ नहीं, बोलो कर्ज माफ, कर्ज माफ नहीं। एक दिन मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ फरमाने, अचानक मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम इंज अपनी पेशानी मुबारक ते हाथ रखिया, आसमान वल नबी पाक अलैहिस्सलाम ने निगाहे नबुव्वत उठाए, फरमांदे ने रब किड्डा मेहरबान है, बड़ा ही रब मेहरबान है, लेकिन कर्ज ऐसी चीज है। आप फरमाते ने बंदा अल्लाह दे राह दे अंदर लड़दा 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 अल्लाह दे राह विच कत्ल हो जाए, फिर जिंदा कीता जाए, लड़दिया लड़दिया फिर कत्ल हो जाए, फिर जिंदा कीता जाए, लड़दा लड़दा फिर कत्ल हो जाए, ते मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते ने इन्ना कुछ करन दे बाद कर्ज फिर भी नहीं माफ होना। इन्ना कुछ करन दे बावजूद कर्ज फिर भी नहीं माफ होना। जे मां बाप भैणा भरा अगर कर्ज छड़ के दुनिया तो गए ने ते थोड़ा जा बंदे नू गौर करना चाहिए। उन्हां दी कबर दा अजाब हटान वास्ते उन्हां दा कर्ज उन्हां दे सिर तो अदा कर देना चाहिए, जो कि कर्ज एडा अजीब मुआमला कि मेरे ते तुहाडे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद
صلی اللہ علیہ وسلم آپ تشریف فرمانے صحابہ دی جماعت موجود ہے آپ مسائل بیان فرما رہے ہیں صحابہ چو ایک صحابی عرض کردہ ہے اللہ دے پیارے نبی جی اگر میں اللہ دے رستے دے اندر لڑ دیا اپنی جان دا نظرانہ پیش کر جاواں یعنی میں شہادت دا مرتبہ پا جا سونےو جنت مل جائے گا نبی علیہ السلام فرماتے نے ہاں مل جائے گا یہ بندہ اٹھیا جا رہا دروازے دے قریب پہنچیا نبی پاک علیہ السلام نے دوبارہ انہوں طلب فرمایا آپ فرما دینے کی مسئلہ پوچھے آئے محبوب سونےو میں اگر اللہ دے رستے دے اندر لڑ دیا اپنا گلا کٹوا جاواں اپنی جان دا نظرانہ پیش کر جاواں تے سونےو جنت مل جائے گا میرے پاک پیغمبر علیہ السلام فرما دینے ہاں ملے گا شرط ایوے کے مکروز نہ ہوئے نبی پاک نے شہید دے بارے او شہید جدے گلے دا قطرہ خون دا زمین تے بعد وچ ڈگ دا اللہ دے سارے گناہاں تے پہلا ہی معافی دے کلم پھیر دیندے نے لیکن آپ فرما دینے شہید نو بھی قرض معاف شہید نو بھی نبی علیہ السلام فرما دینے قرض معاف نہیں والدین دا حق کے زندہ لوگاں تے اولاد دے ذمے حق کے کہ اپنے ماں باپ تے اگر انہاں دے ذمے کو قرضے تے انہوں ادا کیتا جائے تے جیڑیاں اولاداں چنگیاں ہوندیاں نے جیڑیاں اولاداں نیک ہوندیاں نے وہ اپنیاں خوشیاں قربان کر کے تے اپنے ماپیاں نو اللہ دے دربار دے اندر سرخرو کر دیندیاں نے میرے پاک پیغمبر علیہ السلام آپ دے جانثار آپ دے خادم آپ دے صحابی حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کون پیغمبر علیہ السلام دے عظیم صحابی نے اج میدان جنگ دی طرف باپ بیٹا ہی جان لگے نے باپ اپنے بیٹے نو کچھ وصیتاں کر دے آندہ جابر بیٹے جی ابا جی جابر تیریاں 9 پہنا نے کنیاں 9 پہنا نے اسی تے آنے ہیں اسا کو ٹھیکہ لیا باپ فوت ہو گیا وہ دی ذمہ داری سے وہ جانے تے وہ دا کام جانے اسا کو ٹھیکہ لیا خدا دی قسمیں پتر ایک بھی ہوئے تے ہوئے نیک اللہ ساڑیاں اولاداں نو نیک بنا حضرت جابر دیاں 9 پہنا تے باپ آندہ جابر میں مکروز بھی بڑا ہوا تے تیریاں 9 پہنا نے جابر میں اللہ دے راہ وچ اگر جام شہادت نوش کر جاواں تے میرے قرض دا بھی بندوبست کرنے تے اپنی اماں جمیاں پہنا دا بھی خیال کرنے اللہ دی قسم تے جابر نے پھر مننے تے منن دا حق ادا کر کے دکھا دیتا ہے رضی اللہ تعالی عنہ قرض لین والے بڑے لوگ اکٹھے نے ایویں تھوڑیاں جنیاں کھجوراں دے بوٹے نے تے فرمان دے نے اللہ دے پیارے نبی جی قرض لین والے بہت سارے لوگ نے میں انہاں نو اے وی آفر دیتی ہے آج جو کچھ ایدکاں کھجوراں دا پھالے میرے کولوں سارا لے جاؤ تے میری جان بخشی کر دیو میرے کو لینے وسائل نہیں کہ میں سارا قرضہ ادا کر سکا سونے اونا وچ یہودی بھی نے کھیڑے پیانے گلاں کر دینے اللہ دے پیارے نبی جی دعائی فرما دیو اللہ منو قرض تو نجات عطا فرما دیوے آمینہ دے لال علیہ السلام فرما دینے جابر انج کرنا جا جا کے اپنے باغ دا پھل اتار جی سونے اتار دیتا ہے فرمایا جیڑیاں چنگیاں کھجوراں نے انہاں دی ٹھیری الگ لا دے جیڑیاں ذرا ماٹھیاں نے انہاں دی ٹھیری الگ لگا دے اللہ دے پیارے نبی جی میں ٹھیریاں لگا دیتیاں نے ہن میری سرکار تشریف لے آئے سبحان اللہ آپ تشریف لے آئے اینج میرے پاک پیغمبر علیہ السلام نے کھجوراں دے ٹھیر دا چکر لگایا آپ فرما دے نے جابر جنہ جنہ قرض لینا ہے انہاں نو آواز دے دے آکے قرض لے جاؤ اینیاں کو کھجوراں ٹھیری لگی ہے تے سونے ہو تے لینا لگیاں بھئیاں نے
किन्नू किन्नू कर्ज पूरा करांगे। मैं कुर्बान जावां, सियाने आंदे ने जिन्हां दे सिर ते वड्डे जिउंदे जागदे होण उन्हां नूं परेशान होण दी लोड़ नहीं। मेरे महबूब अलैहिस्सलाम आप ढेर ते तशरीफ फरमाने बह गए। आप फरमाते ने जाबर आवाज दे दे, आवाज दी, लोग आ रहे ने ते तोल तोल के लई जा रहे ने। हजरत जाबर फरमाते ने मैं इन्हों तरला कीता से जो कुछ ऐद का मेरा फाले ओ ले जाओ कर्ज अंदर ते मेरी जान छड़ो। आंदे ने मुस्तफा अलैहिस्सलातो वस्सलाम तशरीफ ले आए ने, मैं दई जाना वा। कर्ज लैन वाले सारे ही मुक गए, बल्कि हजरत जाबर ना आवाज देन डर ओ को रहिंदा ते फेर ना आखे अजे लब्बा नहीं सी, ले जाओ आके। हजरत जाबर आंदे ने सारे कर्ज लैके टुर गए ते खजूरां दा ढेर ऊंज दा ऊंजी बच गया है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नीयत साफ होवे। बाप ने वसीयत की है बेटा कई ते कर्ज लेंदे ही इस नीयत ना तू एक बारी दे सही, फिर तू लेंदा जानी ते मैं देंदा जानांगा। कई लेंदा ही इस नीयत ने। नीयत चंगी रख के कर्ज ला, कोई मुश्किल नहीं कि हर बंदे नूं किसी वेले जरूरत पै जाती, बड़ा अमीर कबीर होए किसी वेले ओनू भी लोड़ पै जाती है। कर्ज लेना गुनाह नहीं, नीयत साफ होनी चाहिए। नीयत साफ होवे ते अल्लाह जुल जलाल आप कर्ज अदा करन विच मदद फरमा देंदे ने। जनाबे जाबर ने ऐसा कर्ज जड़ा बाप दे सिर ते वे, हजरत जाबर ने बाप दा कर्ज अदा कर दिता। 9 भैणां ने जनाबे जाबर दियां। एक दिन नबी अलैहिस्सलाम ने वेख्या जाबर ने कपड़े शपड़े जरा वावा पाए ने ते आप फरमाते ने जाबर शादी ते नहीं हो कर लई? जी सोने मैं शादी कर लई है। मदीना तुहाडे कराची जिड्डा शहर नहीं सी, आम एक सादा थोड़ा बाता आबादी वाला शहर सी। मदीने विच रह के नबी पाक नूं सहाबी दी शादी दा पता लगा। इत्थे आंदे ने 500 बंदा बरात नाल ना लियाइए ते फिर साडे ते पल्ले कुछ ना रह गया ना, नाकी नहीं रहिंदा, पल्ले ही कोई शह नहीं रहिंदी। कम अज कम 500 बंदा ते बरात दा होना चाहिए। और उत्थे मदीने शहर विच सहाबी ने निकाह कीता ते मुस्तफा नूं खबर नहीं। नबी अलैहिस्सलाम फरमांदे ने जाबर जी आका फरमाया किसी बेवा औरत नाल निकाह कीता है? जी अल्लाह दे प्यारे नबी जी बेवा नाल निकाह कीता। कंवारी औरत नाल सोनिया क्यों नहीं हो निकाह कीता? अल्लाह दे प्यारे नबी दे गुलाम दी सोच कितनी आला है ते बाप दी वसीयत कितनी अपने दिल दे अंदर बैठाई है। अर्ज करदे ने सोनियो मेरियां जवान भैणां ने ते मैं सोचिया जे मैं जवान भैणां दी मौजूदगी अंदर किसी जवान औरत नाल निकाह करांगा ते मेरियां भैणां दी तरबियत कौन करेगा? सोनियो मैं भैणां दी तरबियत करने वास्ते अपने जज्बात ते अपने एहसासात दी कुर्बानी दे दी है। और यार जिन्ना मापियां ने इन्नियां परेशानियां, इन्नियां मुसीबतां, इन्ने दुख उठा के तेरे मेरे नाल इन्नियां मुहब्बतां कीतियां, और सानू ते मापियां दियां कबरां भी भुल जांदियां ने। 2 4 6 महीने साल दे बाद मापियां दी कबर दा भी पुत्तर नू पता नहीं, बेटे नू ये भी पता नहीं मेरा बाप किस जगह ते दफन है, मेरी अम्मी दी कबर किथे वे। और या मैं ते इस तरह भी कहा करना वा जिवें फैक्ट्री चक्कर लगाना, कारखाने वास्ते टाइम कढ़ना, बाजार जान वास्ते टाइम कढ़ना, थोड़ा जा टाइम कढ़ के कदी कब्रिस्तान दा भी चक्कर लगाया कर।